वास इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जो हमारा टॉपिक है थोड़ा सा टोटली डिफरेंट है। वो एक माँ और बेटे के दरमियान की बातचीत है जो कि आज मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। ये एक रियल वाक़या है जो कि अमेरिका के शहर सैन फ्रांसिस्को में वहाँ की यूनिवर्सिटी में है। दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिली में, इस नीयत से, इस इंटेंशन से कि ये आपके लिए सदक़ा जारिया होने वाली है। ठीक है? अच्छा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही ना भूलिएगा। अच्छा दोस्तों, आज जो है आपको मैं जो चीज़ बताने जा रही हूँ वो क्या है, वो ये है कि एक अरब फैमिली के बारे में ये कहानी है कि ये एक अरब फैमिली है जिसकी माँ जो है वो बहुत दीनदार होती है और एज़ यूजुअल बाप जो है वो दीन से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, और वो बहुत एक अरबपति, खरबपति, करोड़पति अरब फैमिली होती है। और वो जो फैमिली का जो बाप है वो एक बहुत बड़ा अरबपति, खरबपति, करोड़पति बिजनेसमैन है। ठीक हो गया। तो दोस्तों, वो क्या कहता है कि उसकी जो वाइफ़ है, यानी कि उस बच्चे की जो माँ है, वो बहुत दीनदार है और वो शुरू से अपने बेटे को, यानी अपने बच्चे को दीन की तालीम दे रही थी, दीन सिखा रही थी, और उसने उसको पक्का नमाजी बना रखा था और वो उसकी दीनी खतूत पर उसकी तरबियत कर रही थी। ठीक हो गया। अच्छा, फिर क्या हुआ कि जैसे जैसे वो बच्चा बढ़ता गया, तालीमी मराहिल उसके स्टेप बाय स्टेप तय होते गए, बिला आखिर उसने जो है वो ए लेवल्स कंप्लीट कर लिया। तो हायर एजुकेशन के लिए उसके बाप ने ज़िद लगा ली, रट ली कि अब वो उसको हायर एजुकेशन के लिए एमबीए करने के लिए अमेरिका भेजेगा, और अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को जो है उसकी जो बड़ी यूनिवर्सिटी है वहाँ पे उसको हायर एजुकेशन के लिए वो वहाँ पे भेजेगा। बिला आखिर उसकी माँ ने घुटने टेक दिए और वो सरेंडर हो गई, और वो बच्चा जो है वो सैन फ्रांसिस्को की यूनिवर्सिटी में एमबीए में एडमिशन लेके वहाँ अमेरिका पहुँचा। जब वो अमेरिका पहुँचा और यूनिवर्सिटी में जाना शुरू किया तो देखा कि यूनिवर्सिटी के अंदर जो है लड़के और लड़कियां एक साथ बैठे हैं, खल्त मल्त है, एक साथ इख्तिलात है, और एक साथ वो नीम उरियां लिबास में एक दूसरे के साथ बिल्कुल बैठे हुए हंसी मजाक और गॉसिप कर रहे। वो लड़का बहुत परेशान हुआ, उसका दिल बहुत दुखी हुआ, और वो ये बहुत उसने सोचा कि मैं क्या कर सकता हूँ और मुझे क्या करना चाहिए। अब वो सोच विचार के अंदर था तो उसने देखा कि उसके जैसे और मुसलमान जो तालिबे इल्म स्टूडेंट्स वहाँ पे हायर एजुकेशन के पर्पस से लेकर आए थे, कुछ दिन तक तो वो ठीक रहे, लेकिन हफ्ते 2 हफ्ते के बाद उनके ऊपर भी वो रंग चढ़ना शुरू हो गया और वो भी उसी गंदे माहौल में, उसी रंग रंगीलियों में मस्त होने लगे और बिला आखिर अपने दीन से, मज़हब से बिल्कुल लाताल्लुक़ और दूर हो गए। उस बच्चे को, उस लड़के को और बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ और बहुत ज़्यादा गम हुआ। फिर बिला आखिर उसने बहुत ज़्यादा रिसर्च की तो पता चला कि पाकिस्तान में एक जमात है जो कि ये दीन की का काम कर रही होती है। उसने उनका एड्रेस लिया और एड्रेस लेके फिर उसने उनको एक लेटर लिखा और लेटर के अंदर अपनी यूनिवर्सिटी की तमाम चीज़ें उसने बताईं कि किस तरीके से वो एक मुस्लिम और अरब घराने का है और किस तरीके से उसकी माँ ने उसकी तरबियत की है और किस तरीके से वो अपने मुसलमान बहन भाइयों को उस माहौल में मिक्सअप होते हुए देख के कैसे उसका दिल जलता और कुड़ता है। और फिर उसने उनसे राय और मशवरा मांगी। फिर क्या हुआ कि वो ख़त जो है वो उस जमात तक पहुंचा, और वो जमात लाहौर राइविंड का आपने नाम सुना होगा, वहाँ पे पहुंचा। और फिर क्या हुआ कि वहाँ के जो बुज़ुर्ग थे उन्होंने उसको दीन का काम करने का एक स्ट्रैटेजी, एक तरीक़ा, एक वे आउट बताया और कहा कि आपने इस तरीक़े से जो है ये काम करना है। ठीक हो गया दोस्तों। फिर क्या हुआ कि इस तरीके से हुआ। फिर हुआ ये दोस्तों कि वो नौजवान जो है उसने क्या किया, जब उसको ख़त मिला, ख़त का जवाब मिला तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ और उसने कहा
کہ اب میں اسی طریقے سے کام کروں گا۔ بزرگوں نے یہ لکھا تھا کہ سب سے پہلے آپ نے نماز سے دین کے کام کی ابتدا کرنی ہے۔ جب اس نے کیا کیا کہ دوسرے دن یونیورسٹی گیا اور یونیورسٹی کے صحن میں کھڑے ہو کے اس نے زوردار اور گونجدار آواز میں اذان دینی شروع کر دی، اور وہ اذان دینے کھڑا ہوا تو تمام جو مسلم اسٹوڈنٹس تھے وہ ان کو بھی جوش چڑھا اور وہ آستینے چڑھا کے وضو کرنے کی طرف لپ کے، اور جو غیر مسلم پروفیسرز تھے، اسٹوڈنٹس سے، وہ ہکا بکا اپنی کلاسوں سے باہر آ کے کوریڈور میں اور کلاسوں سے باہر کھڑے ہو کے دیکھنے لگے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ماجرا ہے اور یہ کیا کہا جا رہا ہے۔ دوستوں، بالآخر اذان ختم ہوئی اور جو مسلم اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے وضو کیا، اور وضو کر کے باجماعت نماز ادا کی گئی یونیورسٹی کے صحن میں، اور وہ لڑکا امام بنا اور باقی تمام مسلمان اسٹوڈنٹس جو ہے وہ مقتدی بنے، اور پھر انہوں نے نماز ختم کی، اور پھر اس طالب علم نے، جو مسلم لڑکا تھا، جو عرب پتی باپ کا بیٹا تھا، اس نے دین کے متعلق کچھ بیسکس باتیں اپنے ساتھیوں کو، اپنے کولیگس کو، اپنے فرینڈس کو، اپنے مسلمان بھائیوں کو بتائیں، اور اس طرح ڈسکشن ہوئی۔ تمام انگریز اسٹوڈنٹس اور پروفیسر حیران پریشان ہکا بکا سکتے میں کھڑے رہ گئے کہ یہ ہو کیا رہا ہے اور یہ ہوا کیا ہے۔ پھر کیا ہوا کہ بالآخر اس طریقے سے وہاں پہ باجماعت نماز ہونے لگی، اور پھر کچھ ہی دنوں میں انہوں نے یہ ڈیزائن کیا، وہاں پہ کوئی بھی مسجد نہیں تھی، اور آج وہاں پہ 30 مساجد بن چکی ہیں۔ تو دوستوں، اس نوجوان نے پھر اپنے تمام ساتھیوں کو جمع کیا، اور انہوں نے سوچا کہ ہم سہروزہ لگاتے ہیں، اور سہروزہ لگانے کے لیے چونکہ کوئی مسجد نہیں تھی، کوئی جگہ اویلیبل نہیں تھی، تو انہوں نے ایک جو ہے وہ اسی سٹی کے اندر جو مین گارڈن تھا اس کے اندر اس جگہ کو سلیکٹ کیا کہ ہم اس گارڈن میں جا کر کے اور یہاں پہ رہیں گے اور 3 دن لگائیں گے، اور وہ پھر وہ 3 دن وہاں پہ لوگ آتے جاتے ان کو دیکھتے رہے، اور وہ اوپن ایئر میں، اور وہ وہاں پہ نماز، قرآن، ذکر، مذاکرہ، تعلیم، گشت سب کچھ کرتے رہے، اور لوگ جو انگریز تھے اور جو غیر مسلم تھے وہ جھانک جھانک کے دیکھتے رہے، آتے جاتے حیران ہوتے رہے، ششدر ہوتے رہے، منہ میں انگلیاں ڈالتے رہے، لیکن ان کو یہ ماجرا سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ بالآخر اس نوجوان نے اتنی محنت کی کہ آہستہ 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 وہاں پہ 1 مسجد بنی، 2 بنی، 3 بنی، اور آج وہاں پہ 30 مساجد ہیں۔ اور سان فرانسسکو کی جو یونیورسٹی ہے اس کے اندر اور اس شہر کے اندر مسلمانوں کی تعداد اکثریت میں ہے، یعنی کہ 3.5 کے حساب سے وہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت بستی ہے۔ تو دوستوں، یہ وہ اس نے 8 سال تک اس نوجوان نے، ایک اکیلے نے، عرب پتی باپ کے بیٹے نے محنت کی، اور آج بالآخر جو ہے وہاں پہ مسلمان اکثریت تعداد میں سان فرانسسکو کی سٹی میں جو ہے وہ بستے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک دیندار ماں کا دین سے جڑنا، اس کا دین پر عمل کرنا، اور اس کا اپنی اولاد کو دینی تربیت دینا تو کہاں سے کہاں لے گیا، اور آج وہ نوجوان جو تعلیم سے زیادہ وہ کیا کرنے لگا، دعوت و تبلیغ میں مصروف ہو گیا، اور بالآخر اس نے پورے شہر کو جو ہے وہ مسلمان کر لیا۔ تو دوستوں، آج آپ کے لیے میسیج یہی ہے کہ اگر آپ، یعنی کہ بحیثیت ماں، بحیثیت بیٹی، بحیثیت بہن، بحیثیت ٹیچر، اگر آپ فیمیل ہیں اور آپ کے اندر دینداری ہے اور آپ دیندار ہیں، تو آپ یقیناً اپنی آنے والی نئی نسلوں کو، اپنی یوتھ کو اور اپنے لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے گرون اپ کر سکتی ہیں۔ اور مجھے امید ہے کہ آج کی اس بات چیت سے بہت ساری میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بہویں، ٹیچرز سب جو ہے وہ بہت انسپائر ہوں گی۔ یہ ان کے لیے بہت ایک موٹیویشنل جو ہے وہ واقعہ تھا جو کہ میں نے پڑھا، اور کل میں نے اپنی کلاس میں، جو میری تفسیر کی کلاس ہوتی ہے سیٹرڈے سنڈے ویک اینڈ میں، اس میں بھی میں نے ان کو شیئر کیا اور ان کو سنایا، وہ ان کو بہت پسند آیا۔ تو دوستوں، اسی کے ساتھ مجھے بھی اجازت دیجیے، مجھے امید ہے کہ آپ کو بھی بہت پسند آیا ہوگا۔ اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔